अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में ऑन एयर हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अगर किसी के घर में जो है ना वो चोरी की वारदात हो जाती है और उसके घर में जो है ना चोरी हो जाती है, कोई सामान उसका चोरी हो जाता है, आया वो जो है ना कहीं पे गया हुआ था किसी शादी में या किसी भी काम से, जो है ना वो घर से बाहर गया हुआ था और घर पे आने के बाद उसको मालूम पड़ता है कि घर से जो है ना मुख्तलिफ सामान जो है ना जिसमें ज्वेलरी और रुपया पैसा जो अलमारी में पड़ा हुआ था, वो जो है ना उसको जो है ना उसकी घर में जो है ना वो जो है ना रॉबरी चोरी हुई है। और उसके जो दरवाज़े थे उसके ताले जो है ना वो भी टूटे हुए थे। जब वो घर में इंटर हुआ तो उसने देखा कि अलमारी का जो है ना वो सारा सामान बिखरा पड़ा है और उसके जो कीमती जो सामान उस अलमारी के जो सेफ है उसमें पड़ा था और वहाँ से कुछ ज्वेलरी थी और जो है ना कुछ कैश भी मौजूद था और कुछ कीमती सामान, घड़ियाँ, जिसमें घड़ियाँ, कोई मोबाइल या जो भी दूसरा कोई सामान था वो भी नहीं मिल रहा। तो पहले तो आप जो है ना वो अपने इलाके के जो थाना है, मुतल्लिका थाना है, वहाँ पर जाकर एक जो है ना वो वहाँ पर एप्लीकेशन दे SHO को कि जनाब आला मैं किसी काम से वो घर से बाहर था, मैं किसी तकरीब में गया हुआ था और 1-2 घंटे बाद जब मैं अपने घर में वापस इंटर हुआ हूँ तो मेरे घर में जो है ना ये कि दरवाज़ा लॉक नहीं था और वो टूटा हुआ था और अंदर जब कमरे में गया हूँ तो अलमारी का भी दरवाज़ा खुला था और उसके जो कपड़े थे, सामान सारा बिखरा पड़ा था और ये सामान जो है ना वहाँ से मेरी कोई ज्वेलरी और कैश जो उस अलमारी के सेफ में पड़े हुए थे वो भी वहाँ से जो है ना वो गायब थे। लिहाजा मेरी कंप्लेन जो है ना वो दर्ज की जाए और तफ्तीश की जाए। तो SHO साहब उसी एप्लीकेशन पर कार्रवाई करते हैं और बाकायदा एक जो है ना बंदे को मुकर्रर करते हैं जो वहाँ का होता है, सूबेदार होता है, हवलदार होता है, वो इस केस को बाकायदा आपके साथ वो जाकर और जाए वक़ुआ का मुआयना करता है और बाकायदा हर चीज़ के जो पिक्चर होते हैं, जो शवाहिद होते हैं, वो अपने आंखों से देखता है और बाकायदा उसकी एंट्री होती है और जो सामान आपका जो उस चोरी में जो है ना वो चोरी हो गया होता है तो उसकी एक लिस्ट बनाकर और उसमें इंदराज करता है कि जो सोना था उसकी जो भी रसीदें वग़ैरह आपके पास पड़ी हैं वो रसीदें आप उनको दिखा सकते हैं और बाकायदा वो एक लिस्ट बनाता है और उसमें लिखता है कि क्या क्या चीज़ें, क्या सामान, घड़ियाँ, मोबाइल या जो भी कीमती ज्वेलरी है, चाहे चांदी के ज़ेवरात हो, सोने के हो या जो इसके अलावा कैश हो या मोबाइल या कोई घड़ी हो या और कोई ऐसा सामान हो जो काफ़ी मालियत का हो, तो वो उसमें इंदराज होता है और बाकायदा एक जो है ना वहाँ का सर्वे का वो लिखा जाता है और पुलिस इस केस का जो है ना FIR दर्ज करती है और तफ्तीश का आगाज़ करती है। मुख्तलिफ उस इलाके में जितने भी वारदातों में बंदे जो मशकूक होते हैं उनकी बाकायदा जो है ना सर्चिंग होती है, उनको थाने पर बुलाया जाता है और बाकायदा उनसे मालूमात ली जाती हैं कि आप लोगों में से किसने ये काम किया है और किसने ये चोरी की है और उनसे जो है ना पूरी इन्वेस्टिगेशन होती है। जो इलाके के जितने भी क्रिमिनल टाइप के जिनका रिकॉर्ड उस थाने पर मौजूद होता है तो उनसे इन्वेस्टिगेशन की जाती है। अगर उसमें से कोई भी बंदा ये इकरार कर ले या कहे कि हाँ मुझे इस चोरी के बारे में मालूमात है तो बाकायदा पुलिस उससे इन्वेस्टिगेशन करती है और वो अगर उसको मालूमात होती है कि उसके किसी दोस्त ने या किसी भी शख्स ने जो है ना यहाँ पर चोरी की है तो पुलिस उसको बाकायदा उस केस में जो है ना वो उस शख्स को
اس کی نشاندہی پر جا کر اس شخص کو گرفتار کرتی ہے اور اس کو انٹروگیٹ کرتی ہے، اور باقاعدہ FIR یا چالان میں اس کا نام جو ہے نا وہ درج ہو جاتا ہے، اور پولیس فریادی کے ساتھ جو ہے نا وہ جو ہے نا تعاون کرتی ہے، اور باقاعدہ اس کا جو بھی نقصان ہوا ہے اس کے مطابق جو ہے نا وہ کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ اگر پولیس اس شخص کو جو ہے نا جس نے چوری کی ہے اس کو باقاعدہ جو ہے نا وہ گرفتار کر لیتی ہے، اور باقاعدہ اس کے خلاف جو ہے نا وہ پرچہ کاٹ دیا جاتا ہے، اور FIR اس کے خلاف کاٹی جاتی ہے، اور متعلقہ جو جج ہے وہاں سے اس کی ریمانڈ کی استدعا کی جاتی ہے کہ اس کیس میں اس شخص سے ہم مزید جو ہے نا وہ اور اس جو رقم وہاں سے چوری ہوئی ہے وہ ریکور ہو جاتی ہے، اور کچھ ریکور نہیں ہوتی تو اس کے لیے وہ پولیس والے عدالت سے، جوڈیشل مجسٹریٹ سے وہ ریمانڈ کی استدعا کرتے ہیں جو کہ منظور کی جاتی ہے، اور باقاعدہ اس شخص کو جسمانی جو ہے نا جو ریمانڈ ہے اس کا حاصل کیا جاتا ہے، اور اس سے پوچھ تاچھ ہوتی ہے۔ اور اس جو یہ چوری ہے جس میں ایک سے زائد جو ہے نا وہ بندے ملوث ہوتے ہیں، اور وہی جو گرفتار شخص ہے وہ دوسرے جوابداروں کا، دوسرے ملزمان کا بھی جو ہے نا وہ نام ڈسکلوز کر دیتا ہے، اور ان کے جو ہے نا نام بتا دیتا ہے کہ اس چوری میں میرے ساتھ دوسرے بھی جو ہے نا وہ شریک تھے، لہذا ان کو بھی جو ہے نا پولیس باقاعدہ اٹھاتی ہے اور ان کو سرچ کرتی ہے، اور ان کو گرفتار کر کے باقاعدہ اس کیس میں جو ہے نا وہ ان کا بھی ریمانڈ حاصل کیا جاتا ہے، اور ان کو جیل روانہ کر دیتی ہے۔ یہ سارا جتنا بھی پروسیجر ہے اس کے بعد 14 دن کا جو بھی ریمانڈ ہے وہ لکھا جاتا ہے، اور اس کے بعد چالان مرتب ہوتا ہے جس میں پولیس اس چوری کی واردات کی پورا جو ہے نا وہ تفصیلات مہیا کرتی ہے، اور اس میں جو چیز بھی گئی ہے ان کا سب کا جو اندراج ہوتا ہے اس FIR میں، اور باقاعدہ جتنے بھی ملزمان گرفتار ہوتے ہیں ان کا بھی جو ہے نا وہ ذکر کیا جاتا ہے، اور جو بھی اس میں اگر کوئی بندہ نہیں ملتا یا کوئی جوابدار روپوش ہے وہ باوجود جو ہے نا کوشش کے پولیس تلاش نہیں کرتی تو وہ روپوشوں میں شامل ہو جاتا ہے، اور روپوشی میں ڈکلیئر ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی بے گناہ شخص بھی اس میں ملوث ہے تو اس کو کالم 2 میں اس کو جو ہے نا شک کا فائدہ جو ہے نا دے کر اور پولیس اس کیس میں سے وہ نکال سکتی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ جج کے پاس جب یہ چالان چلا جاتا ہے تو پھر جج اس پہ رائے لینے کے لیے جو ADPPA ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر اس کے دفتر میں روانہ کرتی ہے، اور وہاں سے جو بھی ان کی قانونی وہ ہے تفتیش کا دائرہ بڑھا دیا جاتا ہے، اور باقاعدہ جو تفتیشی افسر ہے وہ جا کر سارے جو نقول ہے اس کیس کے وہ پبلک پراسیکیوٹر کی کورٹ میں باقاعدہ اس فائل کو لے جا کر پبلک پراسیکیوٹر پھر اس پر جو ہے نا اپنی رائے دیتا ہے اور اس کو ایڈمٹ کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے صحیح، اس کیس کو جو ہے نا وہ اس میں تاریخ دی جائے اور باقاعدہ اس کی پروسیڈنگ جو ہے نا وہ چلتی ہے۔ اگر اس کیس میں جو ملزمان ہیں، گرفتار ملزمان، ان کے خلاف ان کے جو وکیل ہے وہ بھی جو ہے نا اس میں ان کی ضمانت کرانے کے لیے باقاعدہ اس کورٹ میں حاضر ہوتے ہیں، اور ان کی جو ضمانت کی درخواستیں ہیں وہ جو ہے نا وہ جمع کی جاتی ہے، داخل ہوتی ہے، اور باقاعدہ اس پر پھر جج جو ہے نا آرگومنٹ کے لیے ٹائم رکھتا ہے۔ تو یہ اس چینل کے ذریعے میں نے آپ لوگوں کو یہ ساری انفارمیشن فراہم کی کہ اگر کسی گھر میں چوری ہوتی ہے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے اور کس طرح جو ہے نا میں نے آپ لوگوں کو سارا بتا دیا اس چینل کے ذریعے۔ چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن پر بٹن دبا دیجیے گا، اور اگر کسی بھائی کو کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی مشورہ لینا ہو وہ مجھ سے وہ کمنٹ میں مجھے جو ہے نا لکھ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔